अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आप सब लोगों ने मेरी पहले वाली वीडियो पसंद की होगी। आज मैं जो वीडियो आपके लिए लाया हूँ उसका उन्वान है तहकीक का मिजाज और अहलियत। ये एम ए उर्दू, एम ए एजुकेशन, एम फिल उर्दू, एम फिल एजुकेशन, एम एड, बी एड के लिए मौजू है। तहकीक का मिजाज और अहलियत। तहकीक उलूम के इदारों की तौसीह का नाम है। नामालूम को मालूम करने का नाम तहकीक है और मालूम की नई तशरीह और तौज़ीह को भी तहकीक के ज़ुमरे में शुमार किया जाता है। तहकीक का काम तहकीकी तर्ज़ फ़िक्र रखने वाले अफराद के काम को मंज़र आम पर लाना है, जिनको मुहक्किक कहा जाता है, यानी खोज लगाने वाले, तलाश करने वाले, छानबीन करने वाला। मुहक्किक एक जज की तरह अपने अमल तहकीक के दौरान एक मुनसिफ़ाना और काबिल यकीन हल के लिए छोटे छोटे पुरअसरार इशारों और नुकात को इस्तदलाली अंदाज में मुजतमा करता है। हर इंसान में ये अहलियत नहीं होती कि वो तहकीक कर सके, क्योंकि तहकीक बहुत सब्र तलब काम है। आप बेसब्री का मुज़ाहरा नहीं कर सकते, हिम्मत दिखाना पड़ती है। बाज़ औक़ात तहकीक के ज़रिए ऐसी बातें मंज़र आम पर लाना पड़ती हैं कि ज़रूरी नहीं उनसे लोग भी मुत्तफ़िक हों। तहकीक में क़यास आराई को दखल नहीं, लेकिन तख़य्युल की कार फरमाई ज़रूर है। तख़य्युल मुहक्किक के लिए इतना ज़रूरी है जितना शायर के लिए। इसकी मदद से वो नई नई बातें सोच सकता है, यहाँ तक कि मुस्तक़बिल को भी देख सकता है। लेकिन ये तख़य्युल मुनज़्ज़म होना चाहिए। यही मुनज़्ज़म तख़य्युल है जो तमाम अज़ीम साइंसी इक्तिशाफ़ात में काम आता है। जिस शख्स के पास तख़य्युल नहीं, वो हक़ाइक़ को जमा कर सकता है लेकिन इक्तिशाफ़ात नहीं कर सकता। इक्तिशाफ़ मुहक्किक की मुसलसल कोशिशों का नतीजा होता है। मकसद। तहकीक का मकसद आला व अरफ़ा होना चाहिए। मेयारी तहकीक। तहकीक इस वक्त मेयारी समझी जाएगी जिस तहकीक से मुआशरे को नुमायाँ फ़ायदा हासिल हो और वो बड़ी कदर कीमत की हामिल हो। तहकीक का अमल। तहकीक का अमल मखसूस ज़ाब्तों और हद्दो क़यूद का पाबंद होता है, जिन पर कारबंद रहना मुहक्किक के लिए ज़रूरी होता है। तरीक़ाकार। किसी शय के बारे में तहकीक करते वक्त साइंटिफ़िक और सही तरीक़ाकार अख्तियार करना चाहिए। मुशाहिदात, तजर्बात और ज़ाती कोशिशों से हक़ाइक़ मालूम करना एक तहकीक दान के लिए ज़रूरी है। मंतकी इस्तदलाल। तहकीक में जिन हक़ाइक़ को वाज़े किया जाए वो मंतकी इस्तदलाल के हामिल हों। अगर हम कोई चीज़ तहकीक के ज़रिए मंज़र आम पर लाते हैं तो उसके लिए हमारे पास वाज़े दलाइल होने चाहिए। ये मुहक्किक के लिए बहुत ज़रूरी होता है। क्यों और कैसे के सवालात की भरपूर तशफ़ी की जाए। मंतकी इस्तदलाल तहकीक को ज़्यादा मेयारी बनाता है और तहकीक भी मोतबर समझी जाती है। तहकीकाती मौजू पर मुकम्मल रोशनी डाली जाए कि इसमें किसी भी किस्म की तशनगी महसूस ना हो और ना कहीं मंतकी अंदाज़ गैर मौसर लगे। तहकीक वाज़े और जामे होनी चाहिए। अगर किसी अदबी या इल्मी मौजू पर तहकीक की जा रही है तो इसके तमाम पहलुओं का अहाता किया जाए। किसी भी पहलू पर अदम मालूमात का इज़हार नहीं होना चाहिए। एक मुहक्किक के लिए इन असूलों को मद्देनज़र रखना बहुत ज़रूरी होता है। मारूज़ी अंदाज़। तहकीक या तहकीकी मिजाज रखने वाले को मारूज़ी अंदाज़ अपनाना चाहिए ताकि हक़ाइक़ को सामने ला सके। मरबूत तरीक़ाकार। तहकीक का तरीक़ाकार बड़ा बाकायदा और मरबूत होता है। तहकीक निगार इन तमाम हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखता है जो उसके ज़माने तक किसी ख़ास शोबा हाय ज़िंदगी में सामने आ चुके हैं। तहकीक की इब्तदा। तहकीक निगार को बखूबी इल्म होता है कि उसे अपनी तहकीक की इब्तदा कहाँ से करनी है और वो कौन सा बेहतरीन तरीक़ाकार है जिसे अपनाकर वो अपनी मंजिल तक कामरानी से पहुँच सकता है। मेयारी माख़ुज़। तहकीक नगार इस अहलियत का हामिल होना चाहिए कि मुशाहिदात और छानबीन के ज़रिए अपने फ़न पारों की खूबियों और ख़ामियों का ज़िक्र कर सके। अगर तहकीक
ادبی یا علمی ہے تو دیگر کتب کے حوالہ جات اور معلومات کے ماخذ معیاری ہونے چاہئیں۔ یہ ایک محقق کے لیے بہت ضروری ہے، اور جن کتب سے حوالہ جات نقل کیے جائیں وہ بھی معتبر اور قابل قدر ہوں۔ محقق کے معلومات کے ماخذ اور دیگر معلومات کے ذرائع بھی معتبر ہوں تاکہ شک و شبہ کی گنجائش باقی نہ رہے۔ منطقی استدلال۔ تحقیق نگار کے مزاج میں یہ چیزیں شامل ہوتی ہیں کہ وہ ہر معلومات کی بنیاد دلیل پر رکھتا ہے۔ تحقیق میں جن امور کی وضاحت کی جائے یا تشریح کی جائے ان کی بنیاد منطقی استدلال پر ہونی چاہیے۔ منطقی استدلال سے تحقیق کو معیاری اور ٹھوس ہونا چاہیے۔ زیر تحقیق موضوع کے ہر پہلو کو وضاحت سے زیر بحث لانا چاہیے۔ تنقیدی شعور۔ تحقیق کے لیے محقق کا تنقیدی شعور سے مالا مال ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر محقق میں یہ اہلیت نہیں ہے کہ وہ چیزوں کو پرکھ سکے یا اس میں شعور کی کمی ہے تو وہ جانچ نہیں کر پائے گا کہ فن پارہ کس اہمیت کا حامل ہے۔ تحقیق میں تنقید کی بنیادی اہمیت اور ضرورت ہے، کیونکہ اسی سے تخلیقات کی ادبی قدر و قیمت مقرر ہوتی ہے۔ تخلیقی اوصاف۔ محقق کے اندر تخلیقی اوصاف کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ تحقیق ایک طرح کا تخلیقی عمل ہے۔ بے تعصبی اور غیر جانبداری۔ تحقیق محققین سے تقاضا کرتی ہے کہ وہ سچ کو سامنے لائیں، فریب، ریاکاری اور نسوح سے دور رہیں۔ جب ہم تحقیق کر رہے ہوتے ہیں تو کسی بھی حوالے سے کوئی بھی شخصیت ہمیں کتنا ہی عزیز کیوں نہ ہو، ہمیں اس کے فن پارے سے خوبیاں بھی سامنے لانی ہیں اور خامیوں پر بھی تنقید کرنی ہے۔ بے تعصبی اور غیر جانبداری بھی تحقیق کا بنیادی وصف ہے۔ اگر محقق جانبداری اختیار کرے گا یا تعصب کی اینک لگا کر مواد کا مطالعہ یا مشاہدہ کرے گا تو درست نتائج کا برآمد ہونا ناممکن ہے۔ مبالغہ آرائی سے گریز کرنا چاہیے۔ غیر جذباتی تحقیق کرتے ہوئے مذہب، قوم، زبان، علاقہ، فرقے اور ادبی گروہ سے ماورا رہنا پڑتا ہے۔ محقق کی تحقیق کا غیر جذباتی ہونا از حد ضروری ہے۔ بغیر کسی حوالے کے اپنانا۔ تحقیق کا ایک اصول یہ بھی ہے کہ کسی دوسرے محقق کی دریافت کو بغیر کسی حوالے کے اپنانا اور استعمال کرنا غلط ہے۔ ایسا عمل غلط قرار دیا جاتا ہے۔ یکسوئی۔ تحقیق یکسوئی کا مطالبہ کرتی ہے کہ پوری توجہ کے ساتھ آپ اپنی تحقیق میں مگن ہو جائیں۔ فکری ارتقاء چاہتی ہے، توجہ مانگتی ہے۔ اگر تحقیقی عمل کا آغاز بے فکری، عدم دلچسپی سے کیا جائے تو نتائج بھی یقینی طور پر غیر مؤثر ہوں گے۔ وسیع مطالعہ۔ تحقیقی عوامل کے لیے بہت سے ماخذ دیکھنے پڑتے ہیں، وسیع مطالعہ کرنا پڑتا ہے، مواد کی تلاش کے لیے جستجو کرنا پڑتی ہے۔ یہ سب امور محنت طلب ہیں۔ اگر تحقیق نگار میں ان مشکلات سے نبرد آزما ہونے کی صلاحیت نہ ہو تو تحقیقی عمل یقینی طور پر سستی کا شکار ہو جائے گا۔ محنت۔ اگر محقق محنت کے عادی ہوں تو اپنی محنت کا ثمر ضرور پا لیتے ہیں۔ تحقیقی عمل جہاں محنت طلب ہے وہاں صبر و حوصلہ کا بھی تقاضا کرتا ہے۔ اگر تحقیق نگار کے مزاج میں بے صبری و عجلت ہے تو یقینی طور پر محقق تحقیق کی گہرائی تک پہنچنے میں ناکام رہے گا۔ اعتدال۔ تحقیق کے لیے اعتدال کی صفت کا ہونا ضروری ہے۔ حقائق کی تلاش۔ محقق کا مقصد حقائق کی تلاش اور بازیافت ہونا چاہیے، اور عام تحقیق کے عوامل میں یہ مقصد اس کے پیش نظر رہنا چاہیے، تبھی ایک اعلیٰ و عرفہ تحقیق منظر عام پر آ سکتی ہے۔ آخر میں تمام اساتذہ و طلباء سے التماس کرتا ہوں کہ میری اس کاوش کو مثبت تنقیدی انداز فکر کے مطابق سراہتے ہوئے اس میں موجود غلطیوں کو دور کرنے میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں گے، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب اور شیئر بھی ضرور کریں گے۔ والسلام، اللہ نگہبان۔